अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ डार्क वेब क्या बला है और ये कैसे काम करती है। काफ़ी दिन की रिसर्च के बाद मैं आज आपको बताऊंगा कि डार्क वेब क्या है। दोस्तों, इंटरनेट की दुनिया जदीद तरीन ईजादात में से एक है। इसने इंसान को बदल कर रख दिया है। इसके ज़रिए पूरी दुनिया में बड़ी तेज़ी से मालूमात जाती और आती है और ये सब इंटरनेट की बदौलत है। दोस्तों, आपको बताता चलूँ कि इंटरनेट की 3 दुनिया हैं। नंबर 1 सरफेस वेब, नंबर 2 डीप वेब और नंबर 3 डार्क वेब। अब ये तीनों क्या चीज़ हैं, इसको समझने के लिए ये समझना ज़रूरी है कि इंसानों के कितना गिरोह हैं। अब अगर हम इन गिरोहों को तकसीम करें तो ये बुनियादी तौर पर 3 गिरोह हैं। नंबर 1 गिरोह उन लोगों का है जो अरबों की तादाद में हैं और सबसे ज़्यादा हैं, और ये आम लोग हैं। ये लोग कोई पॉलिसी नहीं बनाते, इनका कोई अमल दखल दुनिया को चलाने में नहीं है, बल्कि ये लोग अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी सिर्फ गुजार रहे हैं। और ये लोग सरफेस वेब इस्तेमाल करते हैं, यानी इंटरनेट का वो हिस्सा जो सबको नज़र आता है। इसमें गूगल, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर, शॉपिंग करने के लिए लातादाद साइट्स और बेशुमार चीज़ें मौजूद हैं। ये सारा कुछ चलता सरफेस वेब के ऊपर है जो आम लोग इस्तेमाल करते हैं। इन लोगों को कंट्रोल करने के लिए कवानीन बनाए जाते हैं और बहुत सी चीज़ें हैं जो मिलकर इनको कंट्रोल करती हैं, और इनकी तादाद अरबों में है। और ये इंटरनेट का सिर्फ 5% हिस्सा इस्तेमाल करते हैं, जिसको हम कहते हैं सरफेस वेब। और अब दूसरे किस्म के लोग वो हैं जो ख़ुद सिस्टम हैं। ये वो जो सिस्टम चलाते हैं और इन अरबों लोगों के ऊपर कंट्रोल करते हैं। इनकी तादाद निस्बतन कम है। सवाल ये पैदा होता है कि अब ये कौन लोग हैं? ये मल्टी नेशनल कंपनीज़, ये बहुत बड़े बैंक हैं, ये आलमी मालियाती इदारे हैं, ये कुछ बड़े तगड़े किस्म के हुक्मरान हैं, और बड़े बड़े मुल्कों के ये कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं। ये बहुत बड़ी बड़ी बॉडीज़ हैं। ये इस दुनिया को चलाते हैं और कंट्रोल करते हैं। ये कवानीन भी बनाते हैं बाकी सारे इंसानों को कंट्रोल करने के लिए। ये एक सिस्टम बनाते हैं जिस सिस्टम के अंदर ये ख़ुद भी रहते हैं और बाकी दुनिया को इस सिस्टम के ज़रिए कंट्रोल करते हैं। इंटरनेट का वो हिस्सा जो ये लोग इस्तेमाल करते हैं उसे कहते हैं डीप वेब। डीप वेब इंटरनेट की दुनिया का बहुत बड़ा हिस्सा है और ये 90% यानी कि 90% इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। इंटरनेट इस्तेमाल डीप वेब में होता है क्योंकि बैंकों की ट्रांजैक्शन सारी इसमें होती हैं। इंटेलिजेंस रिपोर्टें एक दूसरे के साथ शेयर यहाँ पर होती हैं। खुफिया ईमेल्स यहाँ होती हैं। मिसाल के तौर पे व्हाट्सएप पर आप सबका डाटा मौजूद है, लेकिन यहाँ पर एक आदमी दूसरे आदमी के डाटे पर एक्सेस नहीं कर सकता, लेकिन व्हाट्सएप के पास ये सारी एक्सेस मौजूद है क्योंकि व्हाट्सएप एक सिस्टम का नाम है। इस तरह जो गूगल है, फेसबुक है, इसके पास भी आप सबका डाटा मौजूद है। डीप वेब के ज़रिए से बड़े बड़े हुक्मरान सरफेस वेब को कंट्रोल करते हैं। अब आपको बताता हूँ कि एक तीसरा हिस्सा डार्क वेब, और ये वो लोग हैं जो अपनी दुनिया खुद बनाते हैं। ये पहली तरह के लोगों में से नहीं हैं जिनको चलाया जाए, ना ही ये दूसरी तरह के लोगों में से हैं जो सिस्टम चलाते हैं। ये वो लोग हैं जो अपनी दुनिया खुद बनाते हैं। इनको क्रिमिनल्स कहा जाता है। आम ज़ुबान में इसको पुराने ज़माने में इनको बहरी कज़ाक कहते थे अगर ये समंदरों में थे। इनको आम ज़ुबान में डाकू, गद्दार, बागी, गुंडे, स्मगलर्स, कातिल, ये वो लोग हैं। और दौर जदीद में इनका नाम अंडरवर्ल्ड आ गया। और अंडरवर्ल्ड जो है ये पहली तरह के लोगों में से उठते हैं, सिस्टम को चैलेंज करते हैं। दूसरी तरह के लोगों का बनाया हुआ सिस्टम यानी डीप वेब, इसको चैलेंज करके अपना सिस्टम बना देते हैं। तो इन्होंने अपना एक अंडरवर्ल्ड बनाया है। इनके पास अपने कवानीन होते हैं, इनके अपने राब्ते होते हैं, ये अपने तरीक़ों से चलते हैं और इनके ऊपर बहुत सारी फिल्म्स भी बन चुकी हैं। अंडरवर्ल्ड के ऊपर कि ये कैसे काम करते हैं। अब इंटरनेट की ज़रूरत इनको भी पड़ गई।
اگر یہ نارمل سرفیس ویب انٹرنیٹ استعمال کرتے تو پکڑے جاتے، اور اگر یہ ڈیپ ویب کے اندر جا نہیں سکتے، اگر وہاں جاتے تو پھر بھی یہ پکڑے جاتے۔ تو انہوں نے اپنا ایک نیا ڈارک ویب بنایا جو تیسرا حصہ ہے انٹرنیٹ کا۔ یہ حصہ جتنا ہم پوری دنیا انٹرنیٹ چلا رہے ہیں سرفیس ویب، تو اسی طرح سے ڈارک ویب بھی ہمارے جتنا انٹرنیٹ استعمال کرتا ہے، اور باقی 90% ڈیپ ویب کے پاس ہوتا ہے۔ تو جو ڈارک ویب ہے اس کے ذریعے یہ لوگ کام کرتے ہیں، خفیہ طریقے سے کام کرتے ہیں، پکڑے بھی نہیں جاتے۔ جس طرح بہت ساری چیزیں خفیہ طریقے سے ہوتی ہیں پوری دنیا میں، اسی طرح انٹرنیٹ کا بہت بڑا حصہ خفیہ رکھا گیا ہے، اور اس کو بنانے والے لوگ بھی کرمنلز ہیں، یہ انڈر ورلڈ کے لوگ ہیں، اور یہ انڈر ورلڈ کے طریقے سے اسے کنٹرول کرتے ہیں۔ اس کی اپنی ویب سائٹس، ان کا اپنا قانون ہے اور ان کا اپنا طریقہ ہے، اور یہ کاروبار اپنے طریقے سے کرتے ہیں۔ ان کے اندر عام لوگ نہیں جا سکتے۔ ڈارک ویب کے اندر جانے کے بعد آدمی اس کے اندر دھستا چلا جاتا ہے۔ یہ جو ڈارک ویب ہے یہ بڑی خطرناک دنیا ہے، اور اس کا ڈیپ ویب اور سرفیس ویب سے کوئی تعلق نہیں۔ یہ لوگ کٹے ہوئے الگ لوگ ہیں اور پکڑے بھی نہیں جاتے۔ ڈارک ویب کیا ہے اور کیسے کام کرتا ہے وہ آپ کو بتاتا ہوں۔ یہ کئی قسم کی خدمات دیتے ہیں۔ اس میں ایسے بازار موجود ہیں جن میں چوری کا سامان بیچا جاتا ہے۔ اس کے اندر ایسے بازار موجود ہیں جن میں سمگلنگ کی جاتی ہے، جہاں پہ یہ آپ کو منشیات کی سمگلنگ کر سکتے ہیں، منشیات بیچ سکتے ہیں آن لائن، لیکن عام آدمی وہاں تک نہیں پہنچ سکتا۔ CIA، FBI اور ISI دنیا بھر کی ایجنسیاں اگر ان کے پیچھے لگیں تو پھر بھی پتہ نہیں چلتا، کیونکہ یہ بہت تیزی سے ڈیل کرتے ہیں اور فوراً ڈیل کر کے فوراً نکل جاتے ہیں، تو آپ ان کو پکڑ نہیں سکتے۔ اور یہ ڈارک ویب کے اندر ڈیل کرتے ہیں، تو ان کا طریقہ کار بڑا خفیہ ہے۔ یہ بڑے خطرناک اسلحے کی بھی سمگلنگ کرتے ہیں، جس میں ہر طرح کا خطرناک اسلحہ موجود ہے، اور یہاں پہ اجرتی قاتل موجود ہیں جن کو کرائے کا قاتل آپ کہہ سکتے ہیں۔ ان کو لوگ انٹرنیٹ ڈارک ویب پر ہائر کرتے ہیں، ان کو بتاتے ہیں کہ اس آدمی کو مارنا ہے، اور وہ ان کی قیمت طے کرتے ہیں۔ جس طرح کا ٹارگٹ اور جس طرح کا قاتل ہو اس طرح کا طے ہوتا ہے۔ جب بات فکس ہو جاتی ہے تو کنٹریکٹ نکلتا ہے اور وہ آدمی جا کے اسے قتل کر دیتا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ عربوں کے اندر ایک ریس ہوتی تھی، اور وہ اونٹوں کے اوپر بچوں کو بٹھا دیتے تھے اور پھر اونٹوں کو بھگاتے تھے۔ غیر قانونی ڈکلیئر ہو گئی، ختم ہو گئی، وہ ختم نہیں ہوئی۔ وہ کالا دھندا آج بھی ہوتا ہے، مگر ڈارک ویب پر دکھایا جاتا ہے۔ اب وہ ڈارک ویب پر بیٹھ کر شرطیں لگاتے ہیں۔ غیر قانونی کشتیاں، لڑائیوں کے مقابلے ڈارک ویب پر ہوتے ہیں، اور وہ اتنا خوفناک اور خونی مقابلے ہوتے ہیں کہ بندہ اس لیول تک پہنچ جاتا ہے کہ انسان کی اس میں موت ہو جاتی ہے۔ تو ڈارک ویب ایک ایسے مقابلے ہو رہے ہوتے ہیں جہاں پر لوگوں نے اربوں خربوں کا جوا لگایا ہوتا ہے۔ اس کا دوسرا بہت بڑا حصہ وہ ہے جو دردناک ہے۔ اس میں 70 سے 80% وہ حصہ ہے جہاں پہ خواتین اور چھوٹے بچوں کو خاص طور پہ تشدد کا اور جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا جاتا ہے، اور ان ویڈیوز کو لائیو دکھایا جاتا ہے۔ جو لوگ ان کو دیکھتے ہیں وہ پے کرتے ہیں، نہ صرف پے کرتے ہیں بلکہ اپنی ڈیمانڈ ڈالتے ہیں کہ اس قسم کا ٹارچر اور تشدد کیا جائے تو ہم آپ کو اتنا پیسے دیں گے، اور یہ سارا ٹارچر ریڈ روم کے اندر ہوتا ہے، اور اس طریقے سے یہ گھناؤنا جرم بھی ڈارک ویب پر ہوتا ہے۔ اس میں جو کرنسی استعمال کی جاتی ہے وہ ڈیجیٹل کرنسی ہے۔ خرید و فروخت کا طریقہ کار بھی ان کا بالکل الگ ہے۔ اگر آپ کبھی بٹ کوائن نام سنا ہو تو یہ بٹ کوائن کرنسی جسے ڈارک ویب پر استعمال کیا جاتا ہے، یہ بٹ کوائن کرنسی ہوتی ہے۔ سننے میں آیا ہے کہ ڈارک ویب پر جو لوگ ہیں ان کے ہاتھوں دنیا کے خطرناک ہتھیار بھی لگ چکے ہیں، جو آنے والے وقت میں خطرناک ثابت ہو سکتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیجئے۔ تو دوستوں ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔